कितनी है? अर्ज किया 3 दिन। फरमाया बहुत खूब, बाइबल की एक नई तफसीर छपी है, आप ये पढ़कर मुझे सुनाते रहें, उम्मीद है कि 3 रोज में काम मुकम्मल हो जाएगा। मुफ्ती साहिब के लिए तो गोया ये ईद हो गई और आपको खिदमत और कुर्बत का अनमोल मौका नसीब हुआ। दिन रात इकट्ठे रहे, नमाजें इकट्ठे पढ़ते रहे, खाना भी इकट्ठे खाते रहे। 3 रोज इस सजलत से गुजरे कि पता भी ना चला। लेकिन इश्क और फिदाइयत के जज्बात कुछ इस तरह भड़क उठे कि अब परवाने का शमा से दूर रहना नामुमकिन हो गया और बिलाखिर हजरत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहिब ने 1901 में दुनिया की सब मुलाजमतों और मसरूफियतों को खैरबाद कहा और हिजरत करके कादियान आ बसे और फिर हमेशा के लिए यहीं का होकर रह गए। सैयदना हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के बबरकत दौर में आपको जिन खिदमात की सादत नसीब हुई, उनका मरकजी नुक्ता हजरत मसीह पाक की आलमगीर तबलीगी मुहिम में आपका दस्तो बाजू बनना था। आपने हमेशा अपने आप को इस खिदमत के लिए वक्फ रखा। अल्लाह ताला ने आपको उर्दू, अरबी और अंग्रेजी में महारत अता फरमाई थी। अपनी सारी इस्तेदादें दिन रात इसी खिदमत में आपने मसरूफ रहे और इसी नेक जज्बा से मसीह पाक के इरशाद की तामील में इब्रानी जुबान का इल्म भी हासिल किया और इस सलाहियत को भी खिदमत इस्लाम में खूब इस्तेमाल किया। मसीह पाक अलैहिस्सलाम ने जब अरबी के उम्मुल अलसना होने का नजरिया पेश फरमाया तो हजरत मुफ्ती साहिब ने इब्रानी अल्फाज की एक फहरिस्त मसीह पाक की खिदमत में पेश की, जिस पर आपने एक एक लफ्ज को लिसानुल अरब की मदद से अरबी से निकला हुआ साबित किया। इसी तरह इब्रानी बाइबल से पेशगोइयाँ और ज़रूरी हवाले भी असल अल्फाज में तलाश करके देते, जिनको हजरत मसीह पाक अपनी किताबों में शामिल फरमा लेते। इन हवालाजात की किताबत भी हजरत मुफ्ती साहिब ही की तर्ज तहरीर में होती। आपका मामूल था कि जब भी और जहां भी किसी नए फिरके की इतला मिलती या किसी नई किताब का इल्म होता तो फौरन इस बारे में मालूमात हासिल करते और हजरत अक़दस की खिदमत में अर्ज कर देते। ये खिदमत आपने इस कदर एहतमाम से सरअंजाम दी कि ये कहना बिल्कुल बजा होगा कि गोया मसीह पाक अलैहिस्सलाम की आंखें और कान बनकर आपने ये खिदमत सरअंजाम दी। हजरत मसीह पाक अलैहिस्सलाम की आमद से सारी दुनिया को आगाह करना, ये जज्बा आपकी तबीयत में कूट कूट कर भरा हुआ था। इसका एक पहलू ये था कि हजरत मुफ्ती साहिब ने सारी दुनिया में तबलीगी खत व किताबत का जाल फैलाया हुआ था। हिंदुस्तान के अलावा बरतानिया, अमरीका और रूस के बाशिंदों में बड़ी बाकायदगी के साथ सिलसिला जारी रहता और इस जरिए से हजारों लोगों ने सादत कबूल करने की सादत हासिल की। हजरत मुफ्ती साहिब खतूत का यह सिलसिला तो ज़ाती हैसियत में जारी रखा हुआ था, लेकिन हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में मौसूल होने वाले खतूत के जवाबात लिखने की सादत भी हजरत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहिब को नसीब हुई और हजरत मौलवी अब्दुल करीम साहिब की वफात के बाद तो डाक का मुकम्मल निज़ाम हजरत मुफ्ती साहिब के सुपुर्द हो गया। हजरत मुफ्ती साहिब की एक और खुशबख्ती ये थी और यह सादत भी आपको नसीब हुई कि जब भी कोई अंग्रेजी दान मेहमान हजरत अक़दस की खिदमत में आता तो आपको तर्जमानी के फ़राइज़ सर अंजाम देने की सादत मिलती और आपने इस मैदान में खूब हक़ के तर्जमानी अदा किया। एक और अजीम खिदमत जिसके तज़किरे के बगैर यह बयान नामुकम्मल रहेगा वो आपकी डायरी नवीसी है। अल्लाह ताला ने आपको तहरीर का शानदार मलिका अता फरमाया था। इस सलाहियत को भी आपने खिदमत दीन के लिए हमेशा वक्फ रखा। आपने इब्तिदा ही से अपना तरीक़ बना लिया था कि जब भी कादियान आते तो जो देखते और सुनते वो फौरन कलम बंद कर लेते। बाद-अज़ां कादियान में मुस्तकिल क़याम के दौरान भी ये मुबारक सिलसिला जारी रहा, बल्कि सारी ज़िंदगी ये सिलसिला आपने जारी रखा और आपकी तहरीरात, लिखे हुए बयानात आज भी तारीख़ अहमदियत का एक बेहतरीन माखज़ हैं। हजरत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहिब के हालात ज़िंदगी पढ़ते हुए ये बात बहुत नुमायां तौर पर नजर आती है कि जहाँ एक तरफ आपके दिल में हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के लिए बेपनाह इश्क और फिदाइयत पाई जाती थी, वहाँ हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का दिल भी अपने इस आशिक़े ज़ार के लिए किनारों तक मोहब्बत व उल्फत और शफ़क़त से भरा हुआ था। इसके चंद वाक़यात अर्ज़ करता हूँ। एक मौके पर हजरत मुफ्ती साहिब लाहौर से कादियान पहुंचे तो हजरत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने आपको मस्जिद मुबारक में बिठाया और बड़ी शफ़क़त से फरमाया, आप बैठिए, मैं आपके लिए खाना लाता हूँ। ये कहकर हुजूर अंदर तशरीफ़ ले गए। हजरत मुफ्ती साहिब बयान करते हैं कि मेरा ख्याल था कि अभी थोड़ी देर में किसी खादिम के हाथ खाना भिजवा दिया जाएगा, मगर चंद मिनटों के बाद जब मस्जिद की खिड़की खुली तो क्या देखते हैं कि हजरत अक़दस खुद अपने हाथ में सीनी उठाए हुए चले आ रहे। हजरत मुफ्ती साहिब
اس نظارے کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ حضرت اقدس نے کھانا حضرت مفتی صاحب کے سامنے رکھا اور سنیے کہ پھر اس کے بعد حضرت مفتی صاحب سے یہ فرمایا کہ آپ کھانا کھائیے، میں آپ کے لیے پانی لے کر آتا۔ حضرت مفتی صاحب پہلے ہی جذبات سے بے قابو ہو رہے تھے۔ یہ بات سن کر تو بے اختیار آپ کے آنسو نکل آئے، زبان سے کچھ بھی نہ کہہ سکے، البتہ روح سجدہ ریز تھی کہ کہاں میں اور کہاں یہ نصیب کہ حبیب خدا کا محبوب مہدی اس ادنا چاکر کے لیے خود کھانا لے کر آتا ہے اور پھر پانی لینے کے لیے چل نکلتا ہے۔ پانی کے ذکر سے مجھے ایک اور واقعہ یاد آیا۔ ایک دفعہ حضرت مفتی صاحب لوٹا ہاتھ میں اٹھائے پانی کی تلاش کر رہے تھے۔ آپ مسجد مبارک سے ملحقہ مکان کے اندر چلے گئے تاکہ کسی خادم سے کہہ کر اندر سے پانی منگوا لیں۔ اتفاقاً عین اس وقت اندر سے حضرت اقدس خود تشریف لے آئے۔ حضرت مفتی صاحب کے ہاتھ میں لوٹا دیکھ کر پوچھا، آپ کو پانی چاہیے؟ مفتی صاحب نے عرض کیا، جی حضور۔ اس پر حضرت اقدس نے آپ کے ہاتھ سے لوٹا لیا اور فرمایا، میں لا دیتا ہوں۔ چنانچہ حضرت اقدس گھر کے اندر تشریف لے گئے اور خود پانی بھر کر لائے اور حضرت مفتی صاحب کو عطا فرمایا۔ شفقت اور بے تکلفی کے واقعات ایک سے ایک بڑھ کر ہیں۔ ایک دفعہ ایسا اتفاق ہوا کہ حضرت مفتی صاحب قادیان ملاقات کے لیے آئے ہوئے تھے۔ سردیوں کے دن تھے، رات کو آپ کے پاس اوپر اوڑھنے کو کچھ نہ تھا۔ آپ نے بے تکلفی سے اندر کہلا بھیجا کہ حضور سردی بہت ہے اور ڈر ہے کہ کہیں سردی کا شکار نہ ہو جاؤں۔ حضرت اقدس نے نہایت شفقت سے فوری طور پر ایک رضائی اور ایک دھسا بھجوا دیا اور فرمایا کہ رضائی محمود کی ہے اور دھسا میرا ہے، جو آپ کو پسند ہو رکھ لیں، اور اگر چاہیں تو دونوں رکھ لیں۔ حضرت مفتی صاحب نے رضائی رکھ لی اور دھسا واپس کر۔ یہ واقعہ حضرت مسیح پاک علیہ السلام کی شفقت اور محبت کے علاوہ ذاتی ایثار پر بھی شاہد ناطق ہے، اور کیا عجیب منظر نظروں کے سامنے پیش کرتا ہے کہ اپنے جسمانی بیٹے کی رضائی اپنے روحانی فرزند کی خاطر بھجوا رہے ہیں، جو واقعی آپ کو اس کی حقیقی ماں سے بھی زیادہ پیارا تھا۔ ایک اور واقعہ سنیے۔ حضرت مفتی صاحب کے مسیح پاک سے عشق و محبت کا تو یہ عالم تھا کہ گویا سارا وقت ہی اپنے محبوب کے کوچے کے طواف میں گزرتا تھا۔ کیسے ممکن تھا کہ وہ محبوب عاشق کے شہر میں آئے اور عاشق فوراً اڑ کر وہاں نہ پہنچے؟ لیکن ایک عجیب واقعہ ہوا یوں کہ حضرت مسیح پاک علیہ السلام ملتان سے واپس قادیان جاتے ہوئے راستے میں لاہور ایک روز کے لیے ٹھہرے تو حضرت مفتی صاحب در یار پر حاضر نہ ہو سکے۔ ظاہر ہے کہ کوئی شدید مجبوری ہوگی، لیکن دوسری طرف آقا کی متلاشی نظریں اس پروانے کی تلاش میں تھیں کہ وہ ابھی تک نہیں آیا تو کیوں نہیں آیا۔ آخر صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور حضرت اقدس نے پوچھ ہی لیا کہ کیا بات ہے، مفتی صاحب ملنے کو نہیں آئے؟ کسی نے عرض کیا کہ حضور مفتی صاحب سخت بیمار ہیں، اتنے زیادہ کہ ایک قدم بھی چل نہیں سکتے۔ یہ سنتے ہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی محبت اور شفقت نے جوش مارا، اور مفتی صاحب کی خوش بختی دیکھیے کہ حضرت اقدس خود بنفس نفیس اس عاشق صادق کی عادت کے لیے تشریف لائے، دیر تک آپ کے پاس بیٹھے رہے، تسلی دی، دعاؤں سے نوازا، پانی سے دم کر کے آپ کو پلایا، اور بالآخر واپس آنے کے لیے اٹھے تو اپنے محب صادق کو ان الفاظ میں یاد فرمایا اور یہ فرمایا کہ مفتی صاحب آپ بیمار ہیں، بیمار کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، آپ ہماری کامیابی کے واسطے دعا کریں۔ زہ نصیب حضرت مفتی صاحب کے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ غیر معمولی برکتیں اور سعادتیں عطا فرمائیں۔ یہ رحمتیں انہی پاک دلوں پر برستی ہیں جو خلوص و محبت اور فدائیت کے نور سے سیکل ہو چکے ہوں، اور لاریب حضرت مفتی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل خاص سے یہی مقام بلند عطا فرمایا تھا۔ حضرت مفتی صاحب کی زندگی میں ایک بہت نمایاں پہلو آپ کا جذبہ تبلیغ تھا۔ تبلیغ کرنا اور ہر شخص کو ہر جگہ اور ہر موقع پر اسلام اور احمدیت سے آگاہ کرنا آپ کا دن رات کا مشغلہ تھا۔
یہ جذبہ ایک جنون کی حد تک پہنچا ہوا تھا. آپ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتے.